नमाज तो आदमी घर में भी पढ़ सकता है, लेकिन ईद की नमाज तो आदमी घर में भी पढ़ सकता है, लेकिन क्यों कहा कि मस्जिद के क्यों कहा ईदगाह जाइए, क्यों कहा घर की औरतों को भी ले जाइए, क्यों कहा अल्लाह के नबी ने जिस औरत के पास ओढ़नी ना हो, चादर ना हो, तो अपने सहेली की ओढ़नी और चादर पे चली जाए, लेकिन जाए। क्यों कहा अल्लाह के रसूल ने ईद के दिन भी अगर तुम्हें जाना है, अगर कोई औरत नमाज पढ़ने की पोजीशन में नहीं है, उसको पीरियड शुरू हो गया है और वो नमाज नहीं पढ़ सकती, तब भी वो मुसलमानों की ईदगाह में जाए, नमाज न पढ़े लेकिन दुआ में शामिल रहे। क्यों? ये इज्तिमाइयत का हुक्म क्यों दिया? लेकिन आज वो इज्तिमाइयत कहां चली जाती है मेरे भाइयों? आज हमारे दरमियान इख्तिलाफ क्यों है? आज हमारी नाइत्तिफाकी का फायदा लोग क्यों उठा रहे हैं? इलेक्शन का दौर है तो हमें बांटा जाएगा, और इलेक्शन का दौर खत्म हो जाएगा तो उसके बाद भी हम बटेंगे, तब मसलकों के नाम पे बटेंगे। तेरे पीछे मेरी नमाज नहीं, मेरे पीछे तेरी नमाज नहीं, और मुरादाबाद जैसे कांड होंगे कि मुरादाबाद में अगर किसी बरेलवी आदमी की नमाज जनाजा कोई देवबंदी मौलवी पढ़ा दे तो बरेलवी मौलवी फतवा देता है कि पूरे गांव के तमाम सुन्नियों के निकाह टूट गए, और वो बैठेगा और फिर सबका निकाह पढ़ाना शुरू कर देगा। 5 साल तक हम हनफी, मालिकी, शाफी, बरेलवी, तेरी मस्जिद मेरी मस्जिद, तेरा निकाह मेरा निकाह, ये कर करके लड़ कर हम अपनी जिंदगी बर्बाद कर लेते हैं, और इलेक्शन का दौर आ जाता है तो हमारे वोटों में इंतशार पैदा करा के हमें अलग अलग बांट कर मेरे भाइयों हमारी कमजोरी का नाजायज फायदा उठाया जाता है। मेरे भाइयों, ये कौम जब तक मुंतशिर रहेगी, जब तक बड़ी रहेगी, जब तक इज्तिमाइयत इसके अंदर नहीं आएगी, इसी तरीके से हम और आप जलील होते रहेंगे, रुस्वा होते रहेंगे, ख्वार होते रहेंगे। और आज मैं डंके की चोट पर कहता हूं, डंके की चोट पर कहता हूं कि इस वक्त कोई हमारा अपना नहीं है। जिसको बुरा लगे लगता रहे, जो जिस पार्टी का मानने वाला हो मानता रहे, होता रहे। इस वक्त कोई भी हमारा नहीं है, कोई भी हमारा नहीं है, किसी पर भी भरोसा करने के लायक नहीं है। हमें किसी ने कुछ भी नहीं दिया है, मगरमच्छ और घड़ियाली के आंसू बहाने वाले सब इस वक्त हमारे साथ आ रहे हैं, लेकिन हमारे साथ कोई नहीं है। ये आपको सोचना है, हमें सोचना है कि इस वक्त आप ये सोचो कि हमारा कोई है, वो तो कोई नजर नहीं आएगा। अब ये सोचना तुम्हारा काम है कि सबसे कम नुकसानदेह कौन है। नुकसानदेह तो सब हैं, लेकिन ये सोचना तुम्हारे लिए जरूरी है कि कम नुकसान किस में है। तुम अगर ये सोचो कि ये आ जाएगा तो हमें फायदा होगा, माफ कर दीजिए, तुम्हें कुछ नहीं मिलना है, तुम्हें कोई कुछ नहीं देगा। तुम बादशाह नहीं बन सकते हो, तुम रहबर नहीं बन सकते हो, लेकिन यह सोचो कि इनमें कम नुकसानदेह कौन है। हम और आप ये सोचें कि इस वक्त हम उस हॉस्पिटल में मेरी बीवी एडमिट है कि हमारी बीवी की डिलीवरी हो रही है, और डॉक्टर ने कह दिया है कि साहब हम या तो आपकी बीवी को बचा सकते हैं या बच्चे को बचा सकते हैं। अब बताओ दोनों में से हम किसको बचाएं? हमारे लिए तो दोनों चीजें नुकसानदेह है। बीवी जा रही है तब भी हमारा नुकसान, बच्चा जा रहा तब भी हमारा नुकसान। लेकिन इस वक्त हमें फैसला लेना है कि बीवी को बचाया जाए या बच्चे को। कम नुकसान क्या है? तो दिल पे हाथ रख के कहना पड़ेगा, डॉक्टर साहब बीवी को बचा लो, बच्चा जा रहा तो जाने दो, बीवी रहेगी तो बच्चे और भी आ जाएंगे, और बच्चा अगर जा रहा है तो जाने दो, लेकिन बीवी को बचा लो। बच्चा जा रहा वो भी हमारा नुकसान, लेकिन इस वक्त आपको छोटा नुकसान तो बर्दाश्त करना पड़ेगा। हमारा कोई नहीं है इस वक्त हमारा, ये आपको सोचना पड़ेगा। और फिर किसको क्या करना है ये आप जाने, आपका मामला है, आपका इलाका है। हम यूपी में आकर किसी पार्टी का कोई प्रचार करने नहीं आए हैं। फोन तो बहुत लोगों ने घुमाए मेरे पास, ताज्जुब होगा इतने फोन आए मेरे पास, लेकिन मैंने कहा कि नहीं, सियासी स्टेज कोई हम शेयर नहीं करेंगे, किसी भी सियासी स्टेज पर हम नहीं जाएंगे। क्या लालच नहीं दिया गया, लेकिन कोई सियासी स्टेज नहीं। लेकिन हाँ, इज्तिमाइयत हम जरूर बरकरार रखने की बात कहेंगे। मुसलमानों, जब तुम मुत्तहिद थे, जब तुम मुत्तफिक थे, तो तुम्हें नहीं मालूम तुम क्या थे।
आज बाकायदा लड़ाई हो रही है हमारे यूपी में। आइए हमारे यूपी में जाइए और देखिए। बिहार आने से पहले मेरे पास नोटिस आ चुका है, यहां आने से पहले आप जहां भी प्रोग्राम करने जाएंगे कोई सियासी बात आप नहीं करेंगे। बिहार में बाकायदा वहां का चीफ मिनिस्टर बोलता है ये लड़ाई 80 और 20 की है, 80 और 20 की है। बाकायदा एक ऐसा बयान देता है जो संविधान के खिलाफ है, जिस पर इलेक्शन कमीशन को एक्शन लेना चाहिए। लेकिन नहीं, क्योंकि सारे लोग उनके परवुर्दा हैं और उन्हीं के टुकड़ों पे पल रहे हैं, इसलिए कोई एक्शन नहीं ले सकता है। ये लड़ाई बाकायदा ऐसा कर दिया गया है। इसलिए मेरे साथियों मुत्तहिद हो जाओ, मुत्तफिक हो जाओ। तुम्हारे इलाके का इलेक्शन डिपेंड करेगा हिंदुस्तान के इलेक्शन को। दुनिया तुम्हारी तरफ देख रही है बिहार वालों, पूरी दुनिया तुम्हारी तरफ नजर उठा के देख रही है, तुम्हारे इत्तेफाक और इत्तेहाद की तरफ देख रही है। पूरी दुनिया की नजरें इस वक्त तुम्हारी तरफ जमी हुई हैं। इस वक्त तुम्हें अक्ल और शऊर से काम लेने की जरूरत है, तुम्हें अक्लमंदी और दानिशमंदी से काम लेने की जरूरत है। तुम्हें बहुत कुछ कह दिया है मैंने, बस यही कहना बाकी रह गया कि फलां को दो, फलां को मत दो। मेरे भाइयों, मैं कौन होता हूं ये कहने वाला? मैं नहीं कोई होता हूं, आप अच्छी तरीके से समझ रहे हैं। इस वक्त जानते हो कंडीशन क्या है हमारी? आप नहीं जानते हो कौन लोग हमारे सर पे सवार हैं, आपको मालूम है? एक आदमी जो कई मर्तबा एमएलए रहा हो और कई मर्तबा एमपी रहा हो, उस आदमी की एफआईआर अंडा चोरी में हो जाती है। अंडा चोरी में आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन लोग हमारी खोपड़ियों पे सवार हैं। जानते हो हम किस माहौल में रह रहे हैं? हम इस माहौल में रह रहे हैं कि एक तालाब पे शेर भी पानी पी रहा है और बकरी भी पानी पी रही है। एक ही घाट है, शेर भी पानी पी रहा है और बकरी भी पानी पी रही है। और शेर की तरफ से बहता हुआ पानी, झूठा पानी बकरी की तरफ आ रहा है। पानी वहां से आ रहा बहता हुआ जहां शेर पी रहा, मुंह डाला, और वहां से बहकर पानी आ रहा है इधर, और बकरी यही पानी पी रही है। तो पानी कौन झूठा कर रहा है? शेर। और शेर का झूठा पानी कौन पी रही है? बकरी। लेकिन जब शेर और बकरी दोनों पानी पी चुके तो शेर बहाना ढूंढ रहा है बकरी को मारने का। शेर ने कहा, ए तूने मेरा पानी झूठा क्यों किया? तो बकरी ने कहा, रे जंगल के राजा, मैंने कहा पानी झूठा किया? पानी तो आपकी तरफ से बहता हुआ आ रहा था, मैंने तो आपका झूठा पानी पिया। मेरी क्या मजाल कि मैं आपका पानी झूठा करूं? पानी तो आपकी तरफ से बहता हुआ आ रहा था, मैंने तो आपका झूठा पानी पिया। शेर ने कहा, अच्छा तो तू मुझसे जबान भी चलाती है, मेरे सामने जबान भी खोलती है, तुझे बोलना भी आता है? शेर उठा और उसने बकरी को फाड़ दिया और टुकड़े टुकड़े कर दिया और खा गया। यानी इतना भी कहने का हक नहीं है कि मैं अपनी सफाई पेश कर सकूं। हम उस माहौल में रह रहे हैं। वही उत्तर प्रदेश जहां कभी प्रोग्राम खत्म नहीं होते थे, आज मस्जिद में भी अगर प्रोग्राम मुझे करना होता है तो परमिशन लेना पड़ती है। और जहां मौलाना जर्जीस का नाम आ जाए, LIU रिपोर्ट दे देता है कि नहीं, फसाद फैल सकता है, फितना फैल सकता है। हम अपनी मस्जिद में भी माइक खोलकर हम तकरीर नहीं कर सकते हैं। इस माहौल में हम और आप रह रहे हैं, और आप यहां सोच रहे हैं कि हमारा कौन? इस मौके पर मेरे भाइयों, हम तो पहले ही कहते हैं, और हम हर जलसे में मैंने ये बात कही है कि हमारा कोई रहबर नहीं, कोई रहनुमा नहीं, सब अपने अपने उल्लू सीधा कर रहे हैं। सब मुसलमानों का वोट लेना चाहते हैं और मुसलमानों को देना कोई कुछ नहीं चाहता है। यह अलग बात है कि कोई कम नुकसानदेह है, कोई ज्यादा नुकसानदेह है। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, हमें और आपको बड़ी दूरअंदेशी से, हिकमत से और बड़ी होशियारी से काम करने की जरूरत है। मैं जानता हूं हो सकता है कि इस तकरीर के बाद भी मैं घर पहुंचूं और घर पहुंचने से पहले कोई नोटिस मेरे घर पर आ जाए।
ہو سکتا ہے کہ اتفاق اور اتحاد کی بات کر کے آیا. آج لوگوں کو یہ برا لگ رہا ہے کہ جرجیت صاحب اتفاق کی بات کریں, جرجیت صاحب اتحاد کی بات کریں, جرجیت صاحب ملانے کی بات کریں. برا, یہ بھی برا لگ رہا ہے لوگوں کو. میرے بھائیوں, ہم اس وقت اتنی مصلحت سے کام لینے کی ضرورت ہے جیسے لومڑی نے مصلحت سے کام لیا تھا. یاد ہے, ایک جنگل کے اندر شیر نے بھی شکار کیا اور بھیڑیے نے بھی شکار کیا اور لومڑی نے بھی شکار کیا. شیر نے گدھا مار لیا اور بھیڑیے نے بکری ماری اور لومڑی نے خرگوش مار دیا. اب شیر نے پوچھا کہ میں نے گدھا مارا, بھیڑیے نے بکری ماری, لومڑی نے خرگوش مارا, تینوں جانور مرے پڑے ہیں. اب شیر نے بھیڑیے سے کہا کہ بھیڑیا سمجھتے ہیں نا, شیر نے بھیڑیے سے کہا بھیڑیے فیصلہ کرو کہ کون سا جانور کون کھائے گا. سب نے محنت کی ہے, فیصلہ کرو کون سا جانور کون کھائے گا. بھیڑیا شیر کی بات کو سمجھ نہیں پایا, شیر کے ارادے کو سمجھ نہیں پایا. اور میں شیر کس کو کہہ رہا ہوں یہ آپ سمجھ جائیے. اس کی نیت سمجھ نہیں پایا بھیڑیا. تو بھیڑیے نے کہا کہ صاحب یہ تو بہت آسان ہے. کہا کیا آسان ہے؟ کہا کہ آپ نے گدھا مارا ہے, یہ بڑا جانور ہے, آپ کھا لیجئے. بھیڑیے نے کہا فیصلہ کیا, اور میں نے بکری ماری ہے تو میں بکری کھا لیتا ہوں, اور لومڑی نے خرگوش مارا ہے, لومڑی خرگوش کھا لیتی ہے. شیر نے کہا ادھر آ ادھر آ ادھر آ, ان کو لایا, پکڑا اور گردن دبائی اور پھاڑ دیا. کمینہ, یہ فیصلہ کرتا ہے, یہ فیصلہ ہے تیرا, یہ کون سا فیصلہ ہے؟ تم گدھا کھا لو, میں بکری کھا لوں گا. لومڑی نے خرگوش مارا, لومڑی خرگوش کھا لیں گی. جبکہ فیصلہ بالکل صحیح تھا, فیصلہ غلط نہیں تھا, صحیح تھا, لیکن اس کی نیت نہیں سمجھ پایا بھیڑیا. شیر نے اس کو پھاڑ دیا, کھا دیا. اب لومڑی سے کہا کمینہ فیصلہ کرنا نہیں آتا ہے, بھیڑیا بھیڑیا ہی رہے گا, تم بتاؤ. اب لومڑی سے کہا کہ تم بتاؤ کون سا جانور کون کھائے گا, تم اچھی طریقے سے فیصلہ کر لو گی, بتاؤ. لومڑی موقع کی نزاکت کو سمجھ گئی. لومڑی نے کہا بالکل بے وقوف تھا, پاگل تھا, کمینے کو فیصلہ ہی کرنے نہیں آیا. ارے جنگل کے راجا, یہ 4 جانور جو مرے پڑے ہیں چاروں آپ کے ہیں. صبح اٹھیے گدھا کھا لیجئے, دوپہر میں آپ بکری کھا لیجئے, شام کے ٹائم پر آپ بھیڑیا بھی کھا لیجئے, اور رات میں آپ خرگوش بھی کھا لیجئے. آپ جنگل کے راجا ہیں, یہ آپ نہیں کھائیں گے تو کون کھائے گا؟ اس کمینے کو فیصلہ کرنا نہیں آتا ہے, یہ چاروں جانور آپ کے ہیں, آپ کھا لیجئے. بھیڑیے نے کہا دراؤ, شاباش, تو بہت اچھا فیصلہ کرتی ہے, بہت ایکسپرٹ ہے فیصلہ کرنے میں, بڑی ماہر ہے تو فیصلہ کرنے میں. اب شیر نے لومڑی سے پوچھا اتنا اچھا فیصلہ کرنا تو نے کہاں سے سیکھا؟ لومڑی نے کہا اسی بھیڑیے سے سیکھا. لومڑی نے بہت اچھا جواب دیا. لومڑی نے کہا اسی بھیڑیے سے سیکھا ہے. جبکہ لومڑی کا فیصلہ غلط تھا, لیکن مصلحت کا تقاضا یہ تھا, اپنے آپ کو بچانا تھا, اس لیے اس نے کیا فیصلہ کیا؟ صبح گدھا کھا لو, دوپہر میں بکری کھا لو, عصر کے ٹائم پہ, شام کے ٹائم پہ بھیڑیا کھا لو, اور شام کو جب سونے چلو تو خرگوش بھی کھا لو, چاروں جانور آپ. شیر نے کہا واہ کیا بہترین فیصلہ کیا ہے, واقعی تو بہت اچھا فیصلہ کرنا جانتی ہے, یہ کہاں سے سیکھا؟ کہنے لگی آپ بھیڑیے سے سیکھا ہے, بھیڑیے سے. کمینہ سچی بات نہ کہتا تو آج یہ حال نہ ہوتا, مر گیا. تو مصلحت اپنا کر اپنے آپ کو بچا لینا اور حالات کا انتظار کرنا. جیسے محمد رسول اللہ نے صلح حدیبیہ کے موقع پر ناجائز شرطیں مان کر اپنے آپ کو اور صحابہ کو بچا کر وقت کا انتظار کیا, اور پھر ایک وقت آیا کہ فاتحانہ طور پر مکے میں داخلہ ہوا اور مکے کے اندر انٹری ہوئی. میرے پیارے ساتھیوں, یہ باتیں ہمیں اور آپ کو سوچنا چاہیے اور غور کرنا چاہیے. یہی حکمت اور دور اندیشی, اور پورا اسلام حکمت سے بھرا پڑا ہے, پورا اسلام حکمت سے بھرا پڑا ہے. آپ کو معلوم ہے ایک صحابی آئے, نئے نئے اسلام لائے اور کہنے لگے, سنن دارمی کی روایت, اے اللہ کے رسول, دیکھیے حکمت کیا تھی, اے اللہ کے رسول میں نیا نیا مسلمان ہوا ہوں. آپ نے کہا اللہ برکت دے,
کہ اللہ کے رسول ایک لڑکی سے دوستی ہے، کیا میں اس کے ساتھ جا سکتا ہوں؟ زنا کرنا چاہتا ہوں، اس سے میری تعلقات قائم ہیں۔ غور کرو کس چیز کی اجازت مانگ رہا ہے؟ زنا کی۔ کون مانگ رہا ہے؟ نیا نیا اسلام لایا ہے، صحابی ہے۔ کس سے مانگ رہا ہے؟ محمد رسول اللہ سے۔ ارے آپ کے اندر بھی اتنی تمیز ہوگی کہ سگریٹ پیتے ہوئے جا رہے ہوں گے اور کسی مولانا پر نظر پڑی، بزرگ آدمی پر، تو آپ اپنی سگریٹ بجھا لیتے ہیں کہ یہ مولانا صاحب کی کم سے کم عزت کرنی چاہیے، ان کے سامنے سگریٹ نہیں۔ اور یہ شخص کیسا دیہاتی تھا، اللہ کے رسول سے کہہ رہا ہے کہ مجھے اجازت دیجیے زنا کرنے کی، اور صحابہ کونی مار کے کرے چپ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا صحابہ سے نہیں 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 نہیں، اے ہائے ہائے، مصلحت دیکھیے، حکمت دیکھیے۔ آپ چاہتے تو اس کو ڈانٹ سکتے تھے، پاگل کمینے، زنا کی اجازت مانگتا، شرم نہیں آتی تجھے؟ لیکن نہیں، ڈانٹا نہیں، کیونکہ ڈانٹتے تو بھاگ جاتا، پھٹکارتے تو بھاگ جاتا۔ آپ نے کہا ادھر آؤ، آپ نے اس کو کتنے پیار سے سمجھایا۔ اور سنو نوجوانوں، آپ نے اس کو کتنے پیار سے سمجھایا۔ آپ نے فرمایا بیٹھو، زنا کرنا چاہتے ہو؟ اب بھی کہہ رہا جی۔ کس سے؟ ایک ہے ہماری دوست۔ اچھا اچھا، ایک کام کرو، جو کام تم اس لڑکی سے کرنا چاہتے ہو، چلو وہ کام تم اپنی ماں کے ساتھ کر لو، کرو گے؟ لیجیے، حکمت دیکھیے، جبکہ اللہ کے رسول یہ نہیں کہنا چاہ رہے کہ اپنی ماں سے کرو، لیکن آپ اس سے کہہ رہے ہیں کہ اپنی ماں کے ساتھ یہ کام کرو، کرو گے؟ کہ اللہ کے نبی، اس کی زبان سے جملہ کیا نکلا؟ فدا کا بھی و امی یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، ایسا کون ہو سکتا ہے جو اپنی ماں کے ساتھ یہ زنا کرے؟ نہیں اللہ کے نبی، ایسا نہیں ہو سکتا، اپنی ماں کے ساتھ کون کرے گا؟ آپ نے کہا ہاں، ماں کے ساتھ تو کوئی نہیں کر سکتا۔ پھر آپ نے فوراً کہا اپنی بہن کے ساتھ یہ کام کر لو، جو اس لڑکی کے پاس ہے وہ تمہاری بہن کے پاس بھی ہے، یہی الفاظ ہیں۔ اس نے کہا اللہ کے نبی، میرے ماں باپ آپ پر قربان، کوئی شریف آدمی اپنی بہن کے ساتھ بھی غلط کام نہیں کر سکتا۔ آپ نے کہا ہاں ہاں، بہن کے ساتھ کون کر سکتا ہے؟ دیکھیے سمجھانے کا اسٹائل دیکھیے، اپنی بیٹی کے ساتھ یہ غلط کام کر لو۔ اس نے کہا اللہ کے نبی، میرے ماں باپ آپ پر قربان، ایسا شریف انسان اپنی بہن، اپنی بیٹی کے ساتھ کون ہوگا جو زنا کرے گا؟ نہیں نہیں، بیٹی کے ساتھ بھی نہیں۔ پھر آپ نے اس سے کہا اچھا اپنی پھوپھی کے ساتھ کر لو، اپنی چچی کے ساتھ کر لو، اپنی خالہ کے ساتھ کر لو۔ ہر بات پہ کہتا گیا کہ نہیں نہیں، اللہ کے نبی، شریف انسان کوئی اپنی چچی کے ساتھ، پھوپھی کے ساتھ نہیں کر سکتا ہے، خالہ کے ساتھ نہیں کر سکتا ہے۔ آپ نے فرمایا ہے نوجوان، جب کوئی اپنی ماں، بہن، بیٹی، پھوپھی، چچی، خالہ کے ساتھ یہ کام نہیں کر سکتا ہے، تو یہ بتاؤ کیا تم یہ پسند کرو گے کہ تمہاری بہن کے ساتھ، تمہاری بیٹی کے ساتھ، تمہاری پھوپھی کے ساتھ، تمہاری چچی کے ساتھ، تمہاری ماں کے ساتھ کوئی غلط کام کرے؟ کہا اللہ کے نبی، میں بھی یہ پسند نہیں کروں گا کہ کوئی میری بہن بیٹی کے ساتھ ایسا کرے۔ آپ نے فرمایا جس لڑکی کے ساتھ تم زنا کرنا چاہتے ہو وہ بھی تو کسی کی بہن ہوگی، وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہوگی، وہ بھی تو کسی کی خالہ ہوگی، پھوپھی ہوگی، چچی ہوگی، کوئی تو ہوگی۔ وہ آدمی کیسے برداشت کرے گا اور منظور کرے گا کہ اس کی بہن بیٹی کے ساتھ ایسا کیا جائے؟ کہنے لگا اللہ کے نبی، میری سمجھ میں آ گیا ہے، میرے لیے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ مجھے اس شر سے بچائے۔ آپ نے اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا اور اس کے لیے دعا کی، اے اللہ اس کو حرام کاری سے اور حرام چیزوں سے بچا لے۔ خانہ کعبہ جب بن کر تیار ہو گیا دوبارہ، تو جو حجر اسود تھا، حجر اسود جس کو ہم اور آپ جا کر چومتے ہیں، جو وہاں تک پہنچ جائے بوسہ لیتے ہیں، اس حجر اسود کو رکھنے کا جب نمبر آیا، اس کو اسی جگہ پر رکھ دیا جائے جہاں وہ رکھا ہے، تو اس کو رکھنا تھا۔ تو بڑے بڑے قبیلے لڑنے لگے، بڑے بڑے قبیلے لڑنے لگے، خاندان لڑنے لگے۔ یہ کہتا ہے میرا قبیلے کا سردار رکھے گا، دوسرا قبیلہ کہتا نہیں اس حجر اسود کو میرے قبیلے کا سردار رکھے گا، تیسرا کھڑے ہو کے کہتا ہے اس کو میرے قبیلے کا سردار رکھے گا،
चौथा कहता है इसको अलगर्ज। बड़े बड़े कबीले लोग लड़ने लगे और कहने लगे कि नहीं, इस हजर अस्वद को उठाकर उसकी जगह पर रखने का हक सिर्फ हमारे कबीले को हासिल होगा। यहां तक कि तलवारें निकल आईं, लड़ने पर आमादा हो गए, खून खराबा फैलने की नौबत आ गई। खून खराबा फैलने की नौबत आ गई। अब आप लोग अपनी जगह पर बैठे रहिए, जिसको जब कोई नजराना तोहफा मदरसे को देना हो सदका, तो इंशाअल्लाह मैं आपको मौका दूंगा, तकरीर के बाद मैं बैठूंगा, मुझसे मुसाफा भी करिएगा और मेरे हाथ पर इस मदरसे के लिए आपको कुछ देना भी होगा। आप उसकी जेब से मैं निकालूंगा ज़रूर, अपनी मोहब्बत देखूंगा। 26 साल से करते चले आ रहे हैं, अब तक बुला रहे हैं, तो आज भी देखता हूं कि आपको कितनी मोहब्बत है हमसे और मेरी कितनी बात मानते हैं। लेकिन बीच में उठ कर थोड़ा डिस्टर्ब मत कीजिए। तो मेरे भाइयों सुनिए, खून खराबे की नौबत आ गई, तलवारें निकल आईं, फितना फैल गया। तो उस वक्त एक बुजुर्ग आदमी खड़ा हुआ कौम का और कहने लगा, लड़ो नहीं, खून खराबा अच्छी बात नहीं है। एक काम करते हैं कि आज सब लोग अपने घर पे जाओ, हजर अस्वद को यहीं रहने दो, आज सब लोग अपने घर पे जाओ, कल सुबह सबसे पहले खाने काबा में जो आ जाएगा, सबसे पहले खाने काबा में जो आ जाएगा उसी को जज मान लिया जाएगा, उसी को फैसल मान लिया जाएगा, और वो जो फैसला करेगा उसके फैसले को हम और आप सब तस्लीम कर लेंगे। वही जज होगा, वो जो फैसला करेगा उसका फैसला माना जाएगा। सब लोग इस बात पर मुत्तफिक हो गए कि हाँ चलिए, कल सबसे पहले जो खाने काबा में आएगा वो जज होगा और वो जो फैसला करेगा उसका फैसला सब मान लेंगे। तो हर आदमी को ये उम्मीद थी कि सबसे पहले मैं ही आऊँगा, हम सोएंगे ही नहीं आज रात में, सबसे पहले हम ही आएंगे खाने काबा में। तो सब लोग जाकर अपने अपने बिस्तर पर बैठ गए, बातें करने लगे। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जो अभी तक मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह हैं, वो भी आए और आप अपने घर में आकर लेट गए, आराम करने लगे। जो जल्दी सोता है अमूमन वो जल्दी उठ जाता है, और कभी कभी रात भर जागने के चक्कर में आदमी को बिल्कुल, जब रात की जवानी होती है तो आदमी की आंख लग जाती है। स्टेशन पर बैठे, 12 बजे से बैठे इंतजार कर रहे हैं, पता चला गाड़ी 2:30 बजे आएगी, फिर वो 3 बजे आएगी, फिर 3:30, अचानक आंख लग गई, पता चला गाड़ी आई और चली भी गई और हम बैठे रह गए। जो लोग आए वो रात भर जागते रहे, लेकिन ऐन मौके पर जब सुबह होने वाली हुई तो उनकी आंख लग गई, और मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला आते ही सो गए थे, इसलिए सुबह जल्दी उठ गए और खाने काबा में सबसे पहले पहुंच गए। अब जब इन लोगों की आंख खुली, ये लोग भागते हुए जब पहुंचे खाने काबा, तो क्या देखते हैं कि खाने काबा का दरवाजा खुला हुआ है, और जब ये लोग अंदर पहुंचते हैं काफिरीन मक्का, तो क्या देखते हैं, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला पहले से मौजूद हैं। तो जानते हो इन सब की जबान से क्या जुमला निकला? जैसे ही इन लोगों ने मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला को देखा तो इनकी जबान से जो जुमला निकला वो जुमला ये था, कद जाअनल अमीन कद जाअनस सादिक, हमारे पास अमानतदार आ गया, हमारे पास एक सच्चा इंसान आ गया। मुझे थोड़ा डर लग रहा है, ये लाइट आंख मार रही है, डीजल कहीं ख़त्म होने वाला ना हो। थोड़ा पहले से बोल के रखिए, नहीं तो फिर एकदम अंधेरा हो जाएगा, फिर लोगों को बीड़ी और सिगरेट पीने का मौका मिल जाएगा। तो तवज्जो दीजिएगा, लोगों की जबान से ये जुमला निकला, कद जाअनल अमीन कद जाअनस सादिक, हमारे पास अमानतदार आ गया, हमारे पास सबसे सच्चा इंसान आ गया। यानी अभी तक अल्लाह के रसूल होने का दावा नहीं किए, लेकिन मक्के के लोग आपको पहले ही से सच्चा मानते थे और अमानतदार मानते थे, और सारे लोग चीख पड़े, आप जो भी फैसला करेंगे हमें मंजूर है। जर्जीस साहब के खिलाफ फैसला मुकदमा चल रहा हो,
लोअर कोर्ट में, लोअर कोर्ट का फैसला जर्जी साहब के फेवर में होगा तो हम मानेंगे, मेरे खिलाफ हो गया तो हम हाई कोर्ट जाएंगे। हाई कोर्ट का फैसला मेरे हक में हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। ऑप्शन है ना, यहां कोई ऑप्शन नहीं। मक्के के सारे लोगों ने कहा, अरे मोहम्मद, हमने पूरी जिंदगी में आपको कभी झूठ बोलते हुए नहीं देखा, इसलिए आप जो भी फैसला करेंगे मंजूर है। अभी फैसला किया नहीं अल्लाह के नबी ने, लेकिन लोगों ने मानने का इकरार पहले कर लिया कि आप जो भी फैसला करेंगे हम आपका फैसला मान लेंगे, चाहे वो मेरे फेवर में जाए, चाहे वो मेरे खिलाफ जाए, चाहे वो मेरे हक में जाए, चाहे वो मेरे खिलाफ जाए, आपका फैसला हम मान लेंगे। मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह फरमाते हैं, क्या तुम सब लोग मेरे फैसले को मानोगे? कहा जी। अब अक्लमंदी देखिए, फितने को कैसे रोका, फसाद को कैसे रोका, खून खराबे को कैसे खत्म किया। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते हैं, जब आपने इकरार करा लिया सबसे, मेरी बात मानोगे? कहा जी। सब ने कहा कि हम मान लेंगे। आपने एक चादर जो आपके पास थी, उस चादर को आपने जमीन पर बिछाया और उस चादर के ऊपर आपने हजरे अस्वद को रख दिया और आपने कबीले के सरदारों से कहा कि तुम ये कोना पकड़ो, तुम ये कोना पकड़ो, तुम ये कोना पकड़ो, तुम ये कोना पकड़ो। सब लोगों ने एक एक कोना पकड़ लिया। जो चार बड़े बड़े कबीले लड़ रहे थे आपस में, उन चारों कबीलों के सरदारों से आपने चादर का एक एक कोना पकड़वा दिया और फिर आपने कहा इसको उठाओ। सब लोगों ने उसको चादर को उठाया। हजरे अस्वद भी उठ गया जो उस चादर में रखा हुआ था, हजरे अस्वद भी उठ गया। आपने कहा इस चादर को लेकर चलो खाने काबा के पास। सब लोग उस चादर को लेकर आए। जब खाने काबा तक पहुंचे तब अल्लाह के रसूल ने उसको हजरे अस्वद को अपने हाथ से उठाकर वहां पर रख दिया जहां पर वो आज भी मौजूद है। अपने हाथ से उठाकर रख दिया। इस फैसले से सब खुश हो गए। हर कबीले का सरदार ये कहने लगा कि हजरे अस्वद को मैंने उठाया, वो कहता मैंने उठाया, वो कहता मैंने उठाया, चौथा भी कह रहा मैंने उठाया, और सबको कोई शिकायत का मौका नहीं मिला। ये थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक्लमंदी, ये थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूरअंदेशी। और नबी बनने से पहले जिस नबी की अक्लमंदी और दूरअंदेशी का ये आलम हो, तो नबी बनने के बाद उस रसूल की अक्लमंदी और दूरअंदेशी का आलम क्या हो। फितना और फसाद किस तरीके से रोक दिया। जो कौम तलवार से नीचे किसी की बात ही नहीं करती थी, इतनी लड़ाका कौम, एक कबीले की बकरी दूसरे के कबीले के खेत में चली गई, एक बकरी इस कबीले की उस कबीले के किसी आदमी के खेत में चली गई, उसने उसको डंडा मार दिया, उस बकरी के टांग में चोट आई, बकरी लंगड़ाते हुए अपने घर आई। इस कबीले के लोग उस कबीले के लोगों से लड़ने लगे, तूने मेरी बकरी को लाठी क्यों मारी? उसने कहा तेरी बकरी मेरे खेत में कैसे आई? बकरी तो बच गई, लेकिन दोनों कबीले मेरे भाइयों लड़ाई लड़ते हैं तो ये लड़ाई 27 साल तक चलती रहती है और रुकने का नाम नहीं लेती। आप अंदाजा लगाएंगे कितनी खतरनाक कौम थी ये। बकरी नहीं मरी, बकरी की सिर्फ टांग टूटी, लेकिन दोनों कबीलों में जब लड़ाई हुई तो ये लड़ाई 27 साल तक चलती रही। और 27 साल के बाद जब आपस में मिलन होता है, मुलाकात होती है, दोनों कबीलों को मिलाया जाता है, उस वक्त दोनों कबीलों के अफराद के मरने वालों की तादाद गिनी जाती है तो पता चलता है कि दोनों कबीलों के तकरीबन 40,000 अफराद अब तक मर चुके हैं। एक बकरी के चारा खाने की वजह से। कितनी खतरनाक कौम थी। इस कौम को इंसान बनाया मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने।
वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम आदाअन फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना। तुम अल्लाह की उस नेमत को याद करो जो उसने तुम्हारे ऊपर बर्पा की, जो उसने तुम्हारे ऊपर नाफिज की, जो उसने तुम्हारे ऊपर बरसाई। इज़ कुंतुम आदाअन, आपस में तुम एक दूसरे के दुश्मन थे, आपस में तुम एक दूसरे के हरीफ थे, आपस में तुम एक दूसरे के दुश्मन थे। फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम, अल्लाह ने तुम्हारे दिलों में उल्फत डाल दी, अल्लाह ने तुम्हारे दिलों में मोहब्बत डाल दी। फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना, तो तुम अल्लाह की इस नेमत से आपस में भाई भाई बन गए। ऐसी कौम को अल्लाह के नबी ने मोहब्बत से, अखलाक से भाई भाई बना दिया। एक दूसरे के लिए लड़ने, एक दूसरे को मारने वाले, एक दूसरे के लिए अपनी जान देने लगे, एक दूसरे के लिए अपनी जान निछावर करने लगे। ऐसा भाई बना दिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इसलिए हमें और आपको ये देखना है कि मौका और महल क्या है। हर सही बात हर वक्त नहीं बोली जाती, हर सही काम हर वक्त नहीं किया जाता, यह भी सुन लीजिए। वक्त और मौके की नजाकत को देखकर शरीयत उसमें भी हमारी रहनुमाई करती है। अल्लाह के रसूल और आपके सहाबा उम्रा करने ही तो आ रहे थे, जो रोक दिया गया और नहीं करने दिया गया। और काफिरों ने कह दिया अगर मक्का में घुस जाए मोहम्मद और मोहम्मद के साथी तो उनको कत्ल कर दो और गर्दनें उड़ा दो। मैं पूछना चाहता हूं, क्या उम्रा करना गलत था? मक्के में अल्लाह के नबी और सहाबा पैदा हुए, हम जहां पैदा हुए हम ही को वहां घुसने नहीं दिया जा रहा है, हम ही को वहां घुसने से मना किया जा रहा है। उस मंजर को आप सुनेंगे? हैं? सुनिए, आप सोचेंगे कि अल्लाह के रसूल ने इतना दबकर समझौता किया? आप तो बड़े बाप के बेटे हैं, आप समझौता कहां करेंगे? हम तो बड़े बाप की औलाद हैं, हमारी फित्र, हम तो खान हैं, हम तो पठान हैं, हम तो ऊंची कौम के में पैदा हुए हैं। डायलॉग देखो, सर कटाना गवारा है, सर झुकाना गवारा नहीं। ये मौका था, ये महल था। आई लव मोहम्मद का जलूस निकालना और लेके चलना और वरगलाना और कहना और चीखना कि हम तो निकालेंगे मोहम्मद के नाम पर हमारी जानें भी कुर्बान। और जब डंडे बरसे और लाठियां चली तो चप्पल गिन नहीं पा रहे थे कि कितनी चप्पलें हैं। कहां चली गई थी वो मोहब्बत? कोई मरा नहीं, कहां चली गई थी वो लोग जो कह रहे थे कि मोहम्मद के नाम पर हमारे सीने छल्ली हो जाने के, हम कराने के लिए तैयार हैं, हम जान देने के लिए तैयार हैं। आज मेरे भाइयों गौर करो, बरेली की धरती पर और बरेली की सरजमीन पर आज कितने मकान और कितनी दुकानें आज बुलडोज कर दी गई हैं, गिरा दी गई हैं। कौन है इसका जिम्मेदार? किसने मना किया कि रसूलुल्लाह से मोहब्बत नहीं होनी चाहिए? रसूलुल्लाह से मोहब्बत तो हमारे ईमान का हिस्सा है। जिसके अंदर रसूल की मोहब्बत नहीं वो मुसलमान ही नहीं। लेकिन जज्बात, जोश, और उस जोश में हम ये भूल गए कि इस वक्त कौन लोग हमारे सरों पर मुड़लाए हुए हैं और कौन लोग बैठे हुए हैं, ये हम भूल गए। अल्लाह के नबी भी अपने सहाबा के साथ निकले थे, मदीने से चल चुके थे, हुदैबिया के मकाम पर पहुंच चुके थे। और यहाँ जितने लोग बैठे पूछिए, हज करने गए होंगे, उम्रा करने गए होंगे, हुदैबिया का मकाम देखा है? मैं भी सन 1914 में मैं भी 2014 में अपने वालिद साहब के साथ गया था हज करने के लिए और अपनी वालदा के साथ। मैं हुदैबिया के मकाम को देख चुका हूं। मक्के से कोई 7 मील की दूरी पर बस मदीने से चले अल्लाह के रसूल और आपके सहाबा, जिसमें अबू बकर भी हैं, उमर भी हैं, हजरत अली भी हैं, बड़े बड़े सहाबा मौजूद हैं। ये काफिला मदीने से चला
آج کل کی طرح یہ زمانہ نہیں تھا کہ مولانا جگجیت صاحب پٹنہ سے 1 بجے دن میں وندے بھارت پہ بیٹھے اور شام کو 7 بجے آپ کے کشن گنج میں اتر گئے اور جلسے میں آ کے کہنے کی سفر بہت لمبا تھا، بہت تھک چکا ہوں، طبیعت خراب ہے۔ یہ وہ دور نہیں تھا۔ گھوڑے کا سفر، کھچر کا سفر، اونٹ کا سفر، لائٹوں کا زمانہ نہیں۔ راستے میں کتنی تکلیف سے گزرنا ہوا ہوگا آپ کو، اور 300 میل تقریباً 450 کلومیٹر کا سفر کر کے حدیبیہ کے مقام پر آ کر رک گئے۔ بریلی کے لوگوں کی طرح اللہ کے نبی کے صحابہ میں ایسے لوگ تھے جو یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ کے رسول نہیں، ہم تو آئے ہیں تو عمرہ کر کے جائیں گے، یا تو مریں گے یا ماریں گے۔ اور نبی کے صحابہ موت سے پیچھے ہٹنے والے نہیں تھے، وہ ایسے تھے کہ کوئی کہتا تھا کہ آئے خبیب، آج تو تمہیں بھی اچھا لگتا ہوگا کہ میں بچ جاؤں اور میری جگہ محمد پھنس جائیں، تو حضرت خبیب نے کہا کہ میں یہ بھی نہیں چاہتا ہوں کہ میرے پیر میں، اللہ کے رسول کے پیر میں کانٹا چبھ ہو دیا جائے اور میری جان بچ جائے۔ اگر مجھ سے کہو گے کہ صرف اپنے پیر میں کانٹا چبھ ہو لینے دو، میں محمد کو چھوڑ دوں گا، تو اللہ کی قسم میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر میں کانٹا بھی نہیں چبھ ہونے دوں گا، اپنی جان دے دوں گا، لیکن نبی کے پیر میں کانٹا بھی چبھانے کی اجازت نہیں دوں گا۔ اتنی محبت تھی صحابہ کو۔ حضرت عمر کہہ بھی رہے ہیں، حضرت عمر تھوڑے جذباتی جوش، اے اللہ کے رسول اتنی دور سے آئے ہیں، ہم رک جائیں گے؟ ادھر مکے میں اعلان کر دیا گیا کوئی بھی آئے قتل کر دو، کسی کو آنے نہیں دیا جائے گا۔ اللہ کے نبی اور آپ کے صحابہ حدیبیہ کے مقام پر رک جاتے ہیں۔ اب سنیے مسلمانوں، فتنہ کس طریقے سے روکا گیا، اور ہماری یہ بات بہت کام آئے گی، آج کے اس دور میں بھی کام آئے گی، اس الیکشن کے زمانے میں بھی کام آئے گی۔ ہم کسی پارٹی کے ایجنٹ نہیں ہیں، نہ ہم کسی پارٹی کا پرچار کرنے آئے ہیں۔ آپ بہار کے رہنے والے ہو، آپ ہم سے زیادہ سمجھدار ہو، ہم سے زیادہ آپ اپنے یہاں کے حالات سے واقف ہیں، آپ کا معاملہ ہے، آپ سمجھیں یہ جلسہ دینی ہے یا ہم دینی بات بتانے آئے ہیں اور جناب محمد رسول اللہ کا اصول بتانے آئے ہیں۔ شریعت نے ہمیں فساد کے، جھگڑے کے، نا اتفاقی کے، اختلاف کے ماحول میں بھی ہماری رہنمائی فرمائی ہے کہ ہمیں کس طریقے سے ان تمام چیزوں سے نپٹنا ہے۔ اس لیے ہم شریعت کا پرچار آپ کے سامنے کرنے کے لیے آئے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ کے مقام پر رک جاتے ہیں اور ایک صحابی کو مکے بھیجتے ہیں، جاؤ حالات کا جائزہ لے کر آؤ، بات کر کے آؤ۔ تو مکے کے لوگوں نے کیا کہا، آپ آئے ہو بات کرنے، بات تو بیٹھ کر ہوگی اور مکے میں نہیں آنے دیا جائے گا، بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل ہوگا۔ کہا گیا تو بتائیے بات چیت کیسے ہوگی؟ کہا جس جگہ پر محمد اور ان کے ساتھی موجود ہیں اسی جگہ پر بات ہوگی، مکے میں بات نہیں ہوگی۔ کہا ٹھیک ہے۔ قریشیوں کا، مکے والوں کا ایک وفد تیار ہوا، ایک جماعت تیار ہوئی، اور ان کا سردار بنتا ہے سہیل۔ بخاری کی روایت پڑھیے، ان کا سردار کون بنتا ہے؟ سہیل۔ اپنے چند ساتھیوں کو لے کر حدیبیہ جہاں اللہ کے نبی موجود تھے وہاں یہ قافلہ آتا ہے، یہ وفد آتا ہے اور اللہ کے رسول سے گفتگو کرتا ہے۔ یہاں گفتگو ہوتی ہے، کافروں کی طرف سے کون بات کرے گا؟ آواز آئی سہیل کا، اور کوئی نہیں بولے گا۔ ٹھیک، بات چیت تبھی اچھی ہوتی ہے جب تمہارے پاس کوئی ایک آدمی ہو اور ہمارا بھی ایک آدمی ہو، ہم لوگ سنیں گے لیکن بات تمہارا ایک آدمی ہمارا ایک آدمی۔ کافروں کی طرف سے کس کو تیار کیا گیا؟ سہیل۔ اور کہا کہ مسلمانوں تمہاری طرف سے کون بات کرے گا؟ لوگوں نے، صحابہ نے جواب دیا ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہا ٹھیک ہے، ان دونوں میں گفتگو ہوگی، تمہارے آدمی بھی سنیں گے، ہمارے آدمی بھی سنیں گے۔ اب گفتگو شروع ہوتی ہے۔ سہیل نے کہا
ٹھیک ہے آپ لوگ مکے میں پیدا ہوئے، آپ کے آبا و اجداد مکے میں پیدا ہوئے، آپ کی زمینیں مکے میں موجود ہیں، آپ کے رشتہ دار مکے میں موجود ہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اس سال ہم آپ کو عمرہ نہیں کرنے دیں گے۔ اب شرط لگتی ہے، اب دیکھیے شرطیں سب ناجائز، ایک بھی شرط جائز نہیں، ساری شرطیں ناجائز۔ جس ناجائز شرط میں پہلی شرط کیا ہے؟ آپ مدینے سے یہاں تک آئے ہیں، اب یہاں سے واپس لوٹ کر مدینے چلے جاؤ۔ یہ نہیں کہا اب آ ہی گئے ہو تو عمرہ کر لو، یہ نہیں کہا، اس سال آپ کو واپس جانا ہوگا، آپ اور آپ کے سارے ساتھیوں کو واپس جانا ہوگا، ہم آپ کو اس سال عمرہ نہیں کرنے دیں گے، آئندہ سال آپ اور آپ کے صحابہ آ سکتے ہو۔ پہلی شرط یہ ہے کہ اس سال واپس جاؤ، منظور ہے تو لکھو۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ضد نہیں کی، آپ نے فرمایا سہیل مجھے تمہاری یہ شرط منظور ہے، چلو اس سال ہم واپس چلے جاتے ہیں، نہیں کریں گے عمرہ، لیکن اگلی سال تو آ سکتے ہیں، آئندہ سال نیکسٹ ایئر تو آ سکتے ہیں۔ سہیل نے کہا نیکسٹ ایئر اگلی سال آپ کو آنے کی اجازت ہے، اس سال نہیں۔ پہلی شرط لکھ لی گئی، اس سال واپس جائیں گے، اس سال عمرہ نہیں کرنے دیا جائے گا، ٹھیک ہے، پہلی شرط طے ہو گئی۔ دوسری شرط کافروں نے لگائی، آئے محمد دوسری شرط یہ ہے کہ آئندہ سال آپ عمرہ کرنے کے لیے آئیں گے اور آپ کے صحابہ عمرہ کرنے کے لیے آئیں گے تو مکے میں 3 دن سے زیادہ رہنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ بالکل وہی معاملہ، اس ملک کو آزاد ہم نے کرایا، سب سے زیادہ خون مسلمانوں نے بہایا، آج بھی انڈیا گیٹ پہ چلے جائیے 95,000 لوگوں میں 65,000 صرف مسلمانوں کے نام آپ کو ملیں گے سوتنترتا سینانی میں، اس جنگ کی آزادی میں، آزاد کرانے میں اس بھارت کو۔ لیکن ہم ہی سے کہا جا رہا ہے کہ تم ہی کو کاغذ دکھانا ہوگا، تم اس دیش کے باشندے ہو یا نہیں، تم اس ملک کے اندر رہنے والے ہو یا نہیں۔ بالکل وہی شڑینتر، وہی کیفیت، ہم ہی سے کہا جا رہا ہے ہماری زمین، ہمارے آباء و اجداد سب مکے میں پیدا ہوئے، ہماری زمینیں مکے میں موجود، ہم مکے میں پیدا ہوئے، اور ہم ہی سے کہا جا رہا ہے 3 دن سے زیادہ رہنے کی اجازت نہیں۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو مکے میں 3 دن سے زیادہ رہنے کی اجازت نہیں ہوگی، وہ بھی آئندہ سال، اس سال تو بالکل نہیں، آئندہ سال آ سکتے ہو لیکن 3 دن سے زیادہ مکے میں رہنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ آپ نے کہا اے علی لکھ دو، مجھے سہیل کی ان کافروں کی طرف سے یہ شرط بھی منظور ہے، ہم آئیں گے اور عمرہ کر کے سیدھے واپس چلے جائیں گے مدینے، ہم مکے میں 3 دن سے زیادہ نہیں رکیں گے، مجھے تمہاری یہ شرط بھی منظور ہے۔ اگر اللہ کے رسول یہ کہتے کیوں نہیں رکھا جائے گا، کیا میری زمین نہیں ہے مکے میں، کیا ہمارے رشتہ دار نہیں ہیں مکے میں، تو کیا غلط بات تھی؟ صحیح بات تھی، لیکن کبھی کبھی صحیح بات سے بھی سمجھوتا کرنا پڑ رہا ہے۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، مجھے تمہاری یہ دوسری شرط بھی منظور ہے۔ اب اس نے ایک اور کھیل بگاڑنا چاہا، وہ یہ چاہ رہے تھے کسی طریقے سے یہ معاملہ یہ سمجھوتا بگڑ جائے۔ تیسری شرط کافروں نے یہ لگا دی، اے محمد آپ اور آپ کے صحابہ مکے میں جب آئندہ سال داخل ہوں گے تو تلوار لے کر آ سکتے ہیں، لیکن آپ اور آپ کے ساتھیوں کی تلوار میان کے اندر رہے گی، اور میرے آدمی مکے میں کھلی ہوئی تلواریں لے کر گھومیں گے۔ کتنی ناجائز شرط، کتنی ناجائز شرط، میرے آدمی مکے میں کھلی ہوئی ننگی تلواریں لے کر گھومیں گے، لیکن آپ اور آپ کے صحابہ تلوار تو لا سکتے ہو لیکن تلوار میان کے اندر رہے گی۔ اللہ کے نبی نے اس سمجھوتے پر بھی سائن کیے، تسلیم کرتے ہوئے فرمایا اے سہیل ہم لڑنے کے ارادے سے آئیں گے ہی نہیں، اس لیے ہمیں تمہاری یہ شرط بھی منظور ہے، ہم اپنی تلواریں میان میں رکھیں گے، تم اپنی تلواریں کھلی ہوئی لے کر گھومنا، ہمیں کوئی مطلب نہیں ہے، ہمارا ارادہ لڑنے کا ہوگا ہی نہیں، ہم تو
عمرہ کرنے آئیں گے اور چلے جائیں گے۔ تیسری شرط بھی مان لی۔ آج ایک معمولی آدمی نہیں مان سکتا، پنچایت بیٹھ بھی جائے تب بھی کہتے پنچوں کا فیصلہ سر آنکھوں پر، لیکن پرنالہ میرا یہیں بہے گا۔ ہم بڑے باپ کے بیٹے ہیں۔ میرے بھائیوں، تیسری شرط وہ بھی مان لی۔ حضرت عمر ایسے دیکھ بھی رہے ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں اللہ کے رسول؟ وہ حضرت عمر جن کی تلوار جلدی جلدی میان سے نکلتی تھی، جن کی عدالت میں قتل سے نیچے کوئی سزا تھی ہی نہیں، لیکن اللہ کے رسول جب شرطیں مان رہے ہیں تو عمر فاروق کیسے بول دیں ٹھیک ہے منظور ہے؟ سمجھوتا ہو گیا۔ اب چوتھی شرط ایک اور لگا دی۔ تھوڑا سا پنکھا ادھر بھی کر دیجئے بھائی، تھوڑا سا، پتہ نہیں اکتوبر کا لاسٹ ہے پھر بھی تو سردی تھوڑی پڑنا چاہیے، لیکن آج بہت گرمی لگ رہی ہے۔ تو میرے بھائیوں سنیے گا، بہت دلچسپ بات، چوتھی ایک اور شرط لگا دی۔ کسی طریقے سے تو معاملہ بگڑے، اور اللہ کے رسول بگڑنے نہیں دے رہے ہیں۔ انہوں نے چوتھی شرط لگائی، اے محمد ہاں ایک شرط اور ہے۔ آپ نے کہا اب کیا ہے؟ کہا ایک شرط اور ہے۔ کہا کیا؟ کہ اگر میرا کوئی کافر آدمی، میرا کوئی مکے سے آدمی اگر بھاگ کر مدینے جائے گا اور آپ لوگ اگر اس کو پکڑ لیتے ہیں تو میرا آدمی آپ کو واپس کرنا ہوگا، میرا آدمی آپ کو لوٹانا پڑے گا۔ اگر کوئی آدمی مکے سے بھاگ کر مدینہ جاتا اور آپ گرفتار کر لیتے ہیں تو میں جب چاہوں اپنا آدمی لے سکتا ہوں، میرا آدمی آپ کو واپس کرنا ہوگا۔ اور آپ کا آدمی اگر مدینے سے بھاگ کر مکے آیا اور ہم نے پکڑ لیا تو ہم آپ کے آدمی کو واپس نہیں کریں گے۔ آج کے اس دور میں یہ سمجھوتا کوئی کر سکتا ہے؟ کوئی تحریک، کوئی تنظیم، کوئی گروہ، اور ساتھ میں جوڑ دو کوئی پارٹی، کوئی خاندان، کوئی نسل، اتنا گر کر کوئی سمجھوتا کر سکتا ہے؟ میرا آدمی اگر بھاگ کر مکے سے مدینہ آئے گا تو آپ کو واپس کرنا ہوگا، لیکن آپ کا آدمی اگر بھاگ کر مکے سے مدینے سے مکہ آئے گا تو ہم واپس نہیں کریں گے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے سہیل مجھے تیری یہ شرط بھی منظور ہے۔ حضرت عمر نے کہا اللہ کے نبی یہ شرط؟ میرا آدمی یہ واپس نہیں کریں گے اور ان کا آدمی میں واپس کروں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، اے عمر تم نہیں جانتے ہو، جو میرا ہو جاتا ہے وہ جانے کا نام ہی نہیں لیتا۔ میرا تو کوئی آدمی جائے گا ہی نہیں، اور ان کا اگر کوئی آ بھی جائے گا تو میرے پاس چند دن رہ کر ایسا با اخلاق و کردار دیکھ کر ایسا ہو جائے گا کہ جانے کے بعد بھی وہ میرا ہی رہے گا۔ مجھے اے سہیل تیری یہ شرط بھی منظور ہے، یہ بھی منظور کر لیا اور لکھ دیا گیا محمد الرسول اللہ کو یہ سمجھوتا منظور ہے۔ سہیل سے کہا کہ تم بھی دستخط کر دو۔ سہیل نے جب پڑھا تو اب ایک اور ناجائز شرط اور اتنی خراب شرط، اس نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس پر رسول اللہ لکھا ہوا ہے، میں آپ کو رسول مانتا ہی کب ہوں، رسول اللہ کاٹو، لکھو محمد ابن عبداللہ کو یہ سمجھوتا منظور ہے۔ اگر یہ لکھو گے محمد الرسول اللہ کو سمجھوتا منظور ہے تو ہم سمجھوتا ہی نہیں کریں گے۔ ہم آپ کو رسول مانتے ہی کہاں ہیں؟ اگر رسول مان لیں تو جھگڑا ہی کس بات کا ہے؟ پھر تو جھگڑا ہی ختم ہے۔ آپ کہتے ہو میں اللہ کا رسول ہوں اور ہم آپ کو اللہ کا رسول مانتے ہی نہیں ہیں، اس لیے لکھو ہم یہ مانتے ہیں کہ آپ عبداللہ کے بیٹے عبد المطلب کے پوتے ہیں، آپ یہ لکھیے کہ محمد ابن عبداللہ کو یہ شرطیں منظور ہیں، رسول اللہ کاٹیے۔ آپ نے حضرت علی سے کہا اے علی رسول اللہ کاٹ دو۔
فساد روکنے کے لیے، خون خرابہ روکنے کے لیے لفظ رسول تک کٹوانے کے لیے تیار ہو گئے محمد الرسول اللہ۔ اس سے زیادہ کوئی امن پسند انسان ہوگا؟ اس سے زیادہ کوئی امن اور شانتی کو چاہنے والا ہوگا؟ کاش یہ گودی میڈیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس امن والے سمجھوتے کو پڑھتی، غور کرتی اور دیکھتی اور چھاپتی اور بتاتی کہ محمد رسول اللہ نے امن قائم کرنے کے لیے اور شانتی کو بحال کرنے کے لیے لفظ رسول اللہ تک کٹوانے کے لیے تیار ہو گئے۔ حضرت علی نے کہا اے اللہ کے نبی کہ آپ رسول نہیں ہیں؟ کہا جی میں تو رسول ہوں۔ اللہ نے آپ کو جب حق کے ساتھ رسول بنا کر بھیجا ہے تو میرے ہاتھ اس لفظ رسول کو کیسے کاٹ سکتے ہیں؟ میرے ہاتھوں میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں لفظ رسول اللہ کاٹ دوں۔ اے اللہ کی نبی یہ کام میں نہیں کر سکتا، مجھ سے مت کروائیے۔ جب آپ رسول اللہ ہیں تو میں رسول اللہ کیسے کاٹ دوں؟ محبت دیکھیے، کوئی ضروری نہیں کہ جھنڈا لے کر نکلا جائے تبھی محبت ہے، دل کا فوٹو بنایا جائے تبھی محبت ہے۔ اے اللہ کے رسول میں لفظ رسول اللہ نہیں کاٹ سکتا اپنے ہاتھ سے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا لاؤ قلم مجھے دو۔ حضرت علی نے قلم دے دیا۔ بخاری کی حدیث، بخاری کی روایت، اللہ کے نبی نے کہا علی مجھے بتاؤ کہ کہاں لکھا ہے رسول اللہ، مجھے بتاؤ رسول اللہ کہاں لکھا ہے۔ حضرت علی نے بتایا یہ لکھا ہے، یہاں سے یہاں تک یہ رسول اللہ لکھا ہوا ہے۔ آپ نے خود اس کو اپنے ہاتھ سے کاٹ دیا۔ لیجیے، اور لکھوا دیا ابن عبداللہ، محمد رسول اللہ کٹوا کر ابن عبداللہ کو یہ سمجھوتا منظور ہے۔ اب حضرت عمر اٹھ گئے اور سنو، ہمارے اور آپ کی طرح جذباتی لوگ نبی کے ساتھ بھی تھے۔ حضرت عمر اٹھ گئے اور کہنے لگے اے اللہ کے رسول السنا علی الحق، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ جیسے ہم کہتے ہیں کیا ہم صحیح نہیں بول رہے ہیں، کیا ہم غلط بول رہے ہیں، کیا ہم فساد پھیلا رہے ہیں؟ حضرت عمر نے بھی کیا کہا؟ السنا علی الحق، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ اللہ کے نبی نے کہا اے عمر اس رب کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے ہم حق پر ہیں۔ اے اللہ کے نبی ہم حق پر ہیں۔ قتلاہم فی النار، تو آپ ہمیں جہاد کا حکم کیوں نہیں دیتے؟ آپ ہمیں لڑنے کا حکم کیوں نہیں دیتے؟ جب ہم حق پر ہیں تو لڑنے کے لیے کیوں نہیں کہتے؟ اے اللہ کے رسول اگر ہم ان سے لڑنے لگیں اور ان کافروں کو ماریں، قتلاہم فی النار، تو کیا یہ کافر جن کو ہم قتل کر دیں کیا یہ جہنم میں نہیں جائیں گے؟ آپ نے فرمایا ہاں، اگر لڑتے لڑتے تم نے ان کو مار دیا تو یہ جہنم میں جائیں گے۔ قتلانا فی الجنہ، اے اللہ کے نبی ہم تعداد میں کم ہیں، لڑتے لڑتے اگر انہوں نے ہمیں مار دیا، ہمیں قتل کر دیا تو کیا ہم جنت میں نہیں جائیں گے؟ سوال کیسے کر رہے ہیں حضرت عمر؟ اے اللہ کے نبی اگر ہم نے ان کو قتل کر دیا تو کیا یہ جہنم میں نہیں جائیں گے؟ ہاں یہ جہنم میں جائیں گے۔ اگر یہ ہمیں مار دے تو کیا ہم مرنے کے بعد جنت میں نہیں جائیں گے؟ آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمایا ہاں اگر یہ تمہیں قتل کر دے تو تم جنت میں جاؤ گے۔ فرمایا جب دونوں حالت میں ہماری جیت ہے، ہم ان کو مارے تو یہ جہنمی، یہ ہمیں مارے تو ہم جنتی، پھر آپ ہمیں لڑنے سے کیوں روک رہے ہیں؟ ہم آئے ہیں تو عمرہ کر کے جائیں گے۔ اللہ کے نبی فرماتے عمر میں نے سمجھوتا کر لیا ہے، میں نے وعدہ کر لیا ہے، میں نے سگنیچر کر لیا ہے، جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہے، جو میں سمجھ رہا ہوں وہ تم نہیں سمجھ رہے، جو مجھے جو دکھائی دے رہا وہ تمہیں نہیں دکھائی دے رہا ہے۔ آج اگر دب کر سمجھوتا کریں گے تو کل مکہ پہ ہم قبضہ کر لیں گے، اور آج اگر ہم لڑ گئے تو لڑ کر مر کر یہی ختم ہو جائیں گے، پھر کوئی اللہ اللہ کہنے والا نہ ہوگا، پھر ہماری تعداد گھٹ جائے گی۔ اس لیے ابھی وقت کا تقاضا ہے کہ ان سے سمجھوتا کر لو۔ آپ نے فرمایا جو میں سمجھ رہا ہوں وہ تم نہیں
आपने समझौता कर लिया और वापस चले गए और सारी शर्तें मान ली उन काफिरों की। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और फिर मदीने से दीन का प्रचार चला और फिर अगले साल खाने काबा में उम्रा करने आए और उसके बाद धीरे धीरे फिर इस्लाम फैला और फिर ऐसा इस्लाम फैला, ऐसा फैला कि फिर एक दिन 10,000 सहाबा के साथ मक्के के अंदर फातिहाना दाखिला होता है। और वही अल्लाह के नबी उस मक्के के उसी खाने काबा में जिसमें 360 मूर्तियां रखी हुई थी, 360 बुत रखे हुए थे, उसी खाने काबा में दाखिल होते हैं। हजरत अली के कांधे पर सवार होते हैं, आपके हाथ में छड़ी होती है और खाने काबा में घुसकर एक एक बुत को छड़ी से गिराते जाते और कहते जाते जाल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा, जाल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। हक आ गया और बातिल मिट गया, हक आ गया और बातिल मिट गया और बातिल को तो मिटना ही था। हक आ गया और बातिल मिट गया और बातिल को तो मिटना ही था, खत्म होना ही था। एक एक करके एक एक बुत को गिराते जाते और यही कहते जाते हक आ गया और बातिल मिट गया और बातिल तो मिटने ही वाला था। ये कहते गए और मक्के को 360 बुतों से पाको साफ कराया और मक्के के अंदर फातिहाना दाखिला हुआ। अगर अल्लाह के रसूल उस वक्त समझौता न करते तो क्या मक्के में शानदार फातिहाना दाखिला होता? ये जीत की निशानी थी। उस वक्त समझौता करना, काफिरों को लग रहा था कि हम जीत गए, लेकिन हकीकत ये थी कि ये थोड़ी देर के लिए समझौता कर लेना और मान लेना इस बात की दलील थी कि आगे का मुस्तकबिल बहुत अच्छा है, फ्यूचर बहुत अच्छा है। इस समझौते की रोशनी में हम हालात का जायजा लें। उसमें भी साहबा थे, कुछ कह रहे थे अल्लाह के नबी बिल्कुल सही कर रहे हैं और कुछ कह रहे थे कि अल्लाह के रसूल को इतना रुस्वा भरा, इतना बेइज्जती वाला, इतना जिल्लत भरा समझौता नहीं करना चाहिए। आज भी अगर चंद लोगों की बात होगी तो चंद लोग कहेंगे हमें भी इतना जलील नहीं होना चाहिए। आज भी अगर मशवरे दोगे तो आज भी कुछ लोग कहेंगे क्या हम लोग जिंदगी भर यही करते रहें, क्या हम लोग जिंदगी भर यही करते रहें, क्या हम लोग जिंदगी भर जलील होते रहें। आज भी मेरे भाइयों हमारे समाज और सोसाइटी में मशवरे करेंगे तो ये कहने वाले भी लोग मौजूद होंगे, लेकिन सोचिए और गौर कीजिए, आज इस्लाम की कोई इबादत मुझे ऐसी बताओ जिसमें इज्तिमाइयत ना हो। आज कहां चली गई हमारे दरमियान से इज्तिमाइयत? नमाज तो आदमी घर में भी पढ़ सकता है, लेकिन क्यों कहा कि नमाज मस्जिद में और जमात के साथ पढ़िए? क्यों? इसलिए कि इस्लाम इज्तिमाइयत चाहता है। ईद की नमाज तो आदमी घर में भी पढ़ सकता है, लेकिन क्यों कहा कि मस्जिद के क्यों कहा ईदगाह जाइए? क्यों कहा घर की औरतों को भी ले जाइए? क्यों कहा अल्लाह के नबी ने जिस औरत के पास ओढ़नी ना हो, चादर ना हो, तो अपने सहेली की ओढ़नी और चादर पे चली जाए, लेकिन जाए? क्यों कहा अल्लाह के रसूल ने ईद के दिन भी अगर तुम्हें जाना है, अगर कोई औरत नमाज पढ़ने की पोजीशन में नहीं है, उसको पीरियड शुरू हो गया है और वो नमाज नहीं पढ़ सकती, तब भी वो मुसलमानों की ईदगाह में जाए, नमाज न पढ़े लेकिन दुआ में शामिल रहे? क्यों? ये इज्तिमाइयत का हुक्म क्यों दिया? लेकिन आज वो इज्तिमाइयत कहां चली जाती है मेरे भाइयों? आज हमारे दरमियान इख्तिलाफ क्यों है? आज हमारी नाइत्तिफाकी का फायदा लोग क्यों उठा रहे हैं? इलेक्शन का दौर है तो हमें बांटा जाएगा और इलेक्शन का दौर खत्म हो जाएगा तो उसके बाद भी हम बटेंगे, तब मसलकों के नाम पे बटेंगे। तेरे पीछे मेरी नमाज नहीं, मेरे पीछे तेरी नमाज नहीं। और मुरादाबाद जैसे कांड होंगे कि मुरादाबाद में अगर किसी बरेलवी आदमी की नमाज जनाजा कोई देवबंदी मौलवी पढ़ा दे तो बरेलवी मौलवी फतवा देता है कि पूरे गांव के तमाम सुन्नियों के निकाह टूट गए और वो बैठेगा और फिर सबका निकाह पढ़ाना शुरू कर देगा। 5 साल तक हम हनफी, मालिकी, शाफी, बरेलवी, तेरी मस्जिद मेरी मस्जिद, तेरा निकाह मेरा निकाह, ये कर करके लड़ कर हम अपनी जिंदगी बर्बाद कर लेते हैं। और इलेक्शन का दौर आ जाता है तो हमारे वोटों में इंतशार पैदा करा के हमें अलग
अलग बांट कर मेरे भाइयों हमारी कमजोरी का नाजायज फायदा उठाया जाता है। मेरे भाइयों, ये कौम जब तक मुंतशिर रहेगी, जब तक बड़ी रहेगी, जब तक इज्तिमाइयत इसके अंदर नहीं आएगी, इसी तरीके से हम और आप जलील होते रहेंगे, रुस्वा होते रहेंगे, ख्वार होते रहेंगे। और आज मैं डंके की चोट पर कहता हूं, डंके की चोट पर कहता हूं कि इस वक्त कोई हमारा अपना नहीं है। जिसको बुरा लगे लगता रहे, जो जिस पार्टी का मानने वाला हो मानता रहे, होता रहे। इस वक्त कोई भी हमारा नहीं है, कोई भी हमारा नहीं है, किसी पर भी भरोसा करने के लायक नहीं है। हमें किसी ने कुछ भी नहीं दिया है। मगरमच्छ और घड़ियाली के आंसू बहाने वाले सब इस वक्त हमारे साथ आ रहे हैं, लेकिन हमारे साथ कोई नहीं है। ये आपको सोचना है, हमें सोचना है कि इस वक्त आप ये सोचो कि हमारा कोई है, वो तो कोई नजर नहीं आएगा। अब ये सोचना तुम्हारा काम है कि सबसे कम नुकसानदेह कौन है। नुकसानदेह तो सब हैं, लेकिन ये सोचना तुम्हारे लिए जरूरी है कि कम नुकसान किस में है। तुम अगर ये सोचो कि ये आ जाएगा तो हमें फायदा होगा, माफ कर दीजिए, तुम्हें कुछ नहीं मिलना है, तुम्हें कोई कुछ नहीं देगा। तुम बादशाह नहीं बन सकते हो, तुम रहबर नहीं बन सकते हो, लेकिन ये सोचो कि इनमें कम नुकसानदेह कौन है। हम और आप ये सोचें कि इस वक्त हम उस हॉस्पिटल में मेरी बीवी एडमिट है कि हमारी बीवी की डिलीवरी हो रही है और डॉक्टर ने कह दिया है कि साहब हम या तो आपकी बीवी को बचा सकते हैं या बच्चे को बचा सकते हैं। अब बताओ दोनों में से हम किसको बचाएं। हमारे लिए तो दोनों चीजें नुकसानदेह हैं। बीवी जा रही है तब भी हमारा नुकसान, बच्चा जा रहा तब भी हमारा नुकसान। लेकिन इस वक्त हमें फैसला लेना है कि बीवी को बचाया जाए या बच्चे को। कम नुकसान क्या है, तो दिल पे हाथ रख के कहना पड़ेगा डॉक्टर साहब बीवी को बचा लो, बच्चा जा रहा है तो जाने दो, बीवी रहेगी तो बच्चे और भी आ जाएंगे, और बच्चा अगर जा रहा है तो जाने दो, लेकिन बीवी को बचा लो। बच्चा जा रहा वो भी हमारा नुकसान, लेकिन इस वक्त आपको छोटा नुकसान तो बर्दाश्त करना पड़ेगा। हमारा कोई नहीं है इस वक्त, हमारा ये आपको सोचना पड़ेगा। और फिर किसको क्या करना है ये आप जाने, आपका मामला है, आपका इलाका है। हम यूपी में आकर किसी पार्टी का कोई प्रचार करने नहीं आए हैं। फोन तो बहुत लोगों ने घुमाए मेरे पास, ताज्जुब होगा इतने फोन आए मेरे पास, लेकिन मैंने कहा कि नहीं, सियासी स्टेज कोई हम शेयर नहीं करेंगे, किसी भी सियासी स्टेज पर हम नहीं जाएंगे। क्या लालच नहीं दिया गया, लेकिन कोई सियासी स्टेज नहीं। लेकिन हाँ, इज्तिमाइयत हम जरूर बरकरार रखने की बात कहेंगे। मुसलमानों, जब तुम मुत्तहिद थे, जब तुम मुत्तफिक थे, तो तुम्हें नहीं मालूम तुम क्या थे। आज बाकायदा लड़ाई हो रही है हमारी यूपी में। आइए हमारे यूपी में जाइए और देखिए। बिहार आने से पहले मेरे पास नोटिस आ चुका है, यहां आने से पहले आप जहां भी प्रोग्राम करने जाएंगे कोई सियासी बात आप नहीं करेंगे। बिहार में बाकायदा वहां का चीफ मिनिस्टर बोलता है ये लड़ाई 80 और 20 की है, 80 और 20 की है। बाकायदा एक ऐसा बयान देता है जो संविधान के खिलाफ है, जिस पर इलेक्शन कमीशन को एक्शन लेना चाहिए। लेकिन नहीं, क्योंकि सारे लोग उनके परवरदा हैं और उन्हीं के टुकड़ों पे पल रहे हैं, इसलिए कोई एक्शन नहीं ले सकता है। ये लड़ाई बाकायदा ऐसा कर दिया गया है। इसलिए मेरे साथियों, मुत्तहिद हो जाओ, मुत्तफिक हो जाओ। तुम्हारे इलाके का इलेक्शन डिपेंड करेगा हिंदुस्तान के इलेक्शन को। दुनिया तुम्हारी तरफ देख रही है बिहार वालों, पूरी दुनिया तुम्हारी तरफ नजर उठा के देख रही है, तुम्हारे इत्तेफाक और इत्तेहाद की तरफ देख रही है। पूरी दुनिया की नजरें इस वक्त तुम्हारी तरफ जमी हुई हैं। इस वक्त तुम्हें अक्ल और शऊर से काम लेने की जरूरत है, तुम्हें अक्लमंदी और दानिशमंदी से काम लेने की जरूरत है। तुम्हें बहुत कुछ कह दिया है मैंने, बस यही कहना बाकी रह गया कि फलां को दो, फलां को मत दो। मेरे भाइयों, मैं कौन होता हूं ये कहने वाला? मैं नहीं कोई होता हूं। आप अच्छी तरीके से समझ रहे हैं। इस वक्त जानते हो कंडीशन क्या है हमारी? आप नहीं जानते हो।
कौन लोग हमारे सर पे सवार हैं आपको मालूम है? एक आदमी जो कई मर्तबा एमएलए रहा हो और कई मर्तबा एमपी रहा हो, उस आदमी की एफआईआर अंडा चोरी में हो जाती है। अंडा चोरी में आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन लोग हमारी खोपड़ियों पे सवार हैं। जानते हो हम किस माहौल में रह रहे हैं? हम इस माहौल में रह रहे हैं कि एक तालाब पे शेर भी पानी पी रहा है और बकरी भी पानी पी रही है। एक ही घाट है, शेर भी पानी पी रहा है और बकरी भी पानी पी रही है, और शेर की तरफ से बहता हुआ पानी, झूठा पानी बकरी की तरफ आ रहा है। पानी वहां से आ रहा बहता हुआ जहां शेर पी रहा, मुंह डाला, और वहां से बहकर पानी आ रहा है इधर, और बकरी यही पानी पी रही है। तो पानी कौन झूठा कर रहा है? शेर। और शेर का झूठा पानी कौन पी रही है? बकरी। लेकिन जब शेर और बकरी दोनों पानी पी चुके तो शेर बहाना ढूंढ रहा है बकरी को मारने का। शेर ने कहा, ए तूने मेरा पानी झूठा